गाड़ियां तोड़ते हुए भी देखा, हमारे बच्चों को जख्मी करने के बाद दस दस एक पर टूट रहे थे, वो भी मैंने मंजर देखा। ये सारे मनाजिर मैंने अपने आंखों से देखे, लेकिन मैं चल नहीं सकता था, वरना मैं उनको इतना, उन पर जुल्म होने से पहले मैंने वो जुल्म खुद बर्दाश्त कर लेने। बहरहाल ये तो कोई बात नहीं है, इस्लाम इस्लाम है। वो जो हमारा बच्चा जिसका वालिद रात मुझे कह रहा था, इधर बैठकर खुश होकर कह रहा था, ये मेरा बच्चा मुझसे बहुत आगे निकल गया, मरना मैंने था और मुझसे बाजी ले गया मेरा बेटा। उसके मामू भी मेरे साथ मिलकर रो रहे थे कि ये हमारा बच्चा कहाँ निकल गया, ये कुर्बानी तो हमने देनी। और फिर उसके वालिद ने मुझे जिस चीज पर मेरी चीखें निकाली ना, कहने लगा मेरी मजबूरी यह है कि मैंने अपने बच्चे को की लाश घर ले जानी है, और मैं इस पर शर्मिंदा हूं कि मैं आपको मैदान में अकेले छोड़कर जा रहा हूं। एक बेटा देने के बाद बाप ये कहे कि मैं शर्मिंदा हूं कि मैं आपको ट्रक पर अकेले छोड़कर जा रहा हूं, ये मेरी मजबूरी है कि मैंने अपने बच्चे को ले जाने। इतनी खुशी आप सोच सकते हैं, यही तो वो बात है इकबाल ने जिसके बारे में कहा था कि मोहम्मद से वफा तूने जहां तेरे, ये जहां चीज है क्या। और यही इकबाल ने कहा था, समझो, कभी आवारा हो बेखान मा इश्क, ये इश्क की कोई, इकबाल कहता है इश्क के अपने अपने अंदाज है। हाँ, इश्क जो है वो पीछे से पढ़ाया नहीं जाता, या वो किसी किताब में पढ़कर इश्क फैसले नहीं करता। इकबाल कहता है इश्क अपने फैसले करने में खुद बड़ा दलेर होता है। मैंने उस बच्चे के वालिद को तबलीग नहीं की कि आप ये जुमले मुझे कहें। हाँ, मैंने जब वो बच्चा उसके वालिद बोल रहे थे ना, मुझे फिर इकबाल के ये शेर उस वक्त समझ आ रहे थे कि कभी आवारा हो बेखान मा इश्क, कभी शाह शहा नो शेरा इश्क, कभी मैदान में आता है जर्रा पोश, कभी उरियानो बेते हो सना इश्क, कभी तन्हाई को हो तमन इश्क, कभी सोजो सुरूर अजमन इश्क, कभी सरमाया मेहराब व मिंबर, कभी मौला अली खैबर सिकंदर। आदि मैंने इकबाल से पूछा कि बताओ, ये तो मेरे सामने रात वो इधर बैठकर उन्होंने मुझसे बातें की ना, मैंने फिर इकबाल से पूछा, मैंने कहा जवान बेटा जिसकी उम्र 18 साल हो, वो सामने लाश पड़ी हो इधर, और बाप मेरे साथ आकर बात कहे कि नहीं ये तो मैं मुझसे तो ये बाजी ले गया, काश कि मैं शहीद होता। तो मैंने कहा इकबाल बेटा देकर बाप के चेहरे पर तबस्सुम आ जाए, और वो कहे कि नहीं मुझे जाना चाहिए था। तो कहने लगा तेरी निगाहे नाज से तेरी निगाहे नाज से दोनों मुराद पा गए, तेरी निगाहे नाज से जो मामू जो होते हैं ना, ये बाप से भी ज्यादा एहसास होते हैं भांजों के मसले। तो मैंने समझा इनके मामू कोई बात ना मुझसे कर दें, वो बाप से भी ज्यादा दलेर थे। कहने लगा इस बच्चे ने हमारे पूरे खानदान के सर को फख्र से बुलंद कर दिया। तो तेरी निगाहें से तेरी निगाहें से दोनों मुराद पा गए। अकल क्या कहती थी, मामू और बाप दोनों आकर मेरा गिरेबान पकड़ लेते कि मौलवी तूने हमारा बच्चा जो है जमा करवा दिया। अकल तो ये कहती है ना, लेकिन इकबाल क्या कहता है, तेरी निगाहे नाव से दोनों, वो मेरा शुक्रिया अदा कर रहे थे। अल्लाह का शुक्र है कि आपने हमें मसला खत्म नबूवत समझाया, और करोड़ों में से अल्लाह ने सबसे पहले मेरे बेटे की कुर्बानी को कबूल किया। जो तेरी निगाहें से दोनों मुराद, बाप के सामने अगर किसी के बेटे को कोई थप्पड़ मारे ना, तो बाप मरने मरने पर तैयार हो जाते। मेरे वाले साहब के अपने बड़े यार थे, वो बैठे हुए थे, तो उन्होंने मुझे सूफी कह दिया।
بہت پرانی بات ہے، ابھی میری داڑھی بھی کالی تھی، اس نے مزاجن صوفی کہہ دیا، قریب تھا کہ میرے والد صاحب اس کے اپنے دیرینہ یار کے منہ پر تھپڑ مار دیتے، تو میں نے کہا جانے دے جی، کہنے لگا نہیں اس نے میرے بیٹے کے بارے میں یہ بات کیوں کی، تو باپ تو اتنے حساس ہوتے ہیں، لیکن بیٹے کی لاش سامنے پڑی اور باپ مسکرا پڑے، تیری نگاہ ناز سے عقل گیا بو جستجو عشق حضور و اضطراب. حضور و اضطراب کا مطلب کیا ہے؟ کہ بیٹا دینے کے بعد باپ پھر مضطرب ہو جائے کہ میں نے بھی جانا ہے. تیری نگاہ ناز سے تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے، تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے، عقل گیا بو جستجو عشق حضور و اضطراب. وہ لڑکا، اس کا پہلے ایک بھائی آیا ہوا تھا، اس نے اس کے چھوٹے بھائی نے بتایا کہ یہ ناشتہ کر رہا تھا تو ٹی وی پر خبر چلی وہاں حملہ ہو گیا، تو اس نے کہا چھوڑو یار اتنے دن وہاں رہ رہے تھے، آج میں جا کر بتاتا ہوں کہ نبو سے رسالت پر پہرا کیسے دیا جائے. وہ ناشتہ چھوڑ کر بھاگا یہ، جدھر قریب ہی عید کا تھا نا، بیچارے نہیں بیچارے اس معنی میں کہ یار یہ تو ہمیں سوچ بھی نہیں سکتے کہ کوئی مسلمان ہے ہمارے بچوں کو ایسے شہید کر سکتے، اور بلا وجہ. کوئی بات نہیں، انشاءاللہ ان کا خون بھی رائے گا نہیں جائے گا، انشاءاللہ اس کا بھی بدلہ ہم لیں گے، اور ان کے خون کی برکت سے اس تخت پر جس پر بیٹھ کر گولیوں کا حکم دیا گیا، اس تخت پر رسول اللہ کا دین بھی آئے گا انشاءاللہ. آپ نے بالکل پکے یقین کے ساتھ 2018 سے پہلے پہلے ہر گلی محلے میں یہ نعرہ لگانا ہے، دیکھو دیکھو کون آیا، دیکھو دیکھو کون آیا، دیکھو دیکھو کون آیا. دین ہی تے آیا جی، دی وجہ تو باپ بھی مسکرایا، ماموں بھی مسکرایا. لو جی اذان کا ٹائم ہو گیا، سفر سیدھی کر. جی ناظرین، اس وقت نماز مغرب کا وقفہ ہوا چاہتا ہے، نماز مغرب کے بعد انشاءاللہ پھر سے حاضر ہوں گے. لبیک میڈیا پاکستان، لبیک یا رسول اللہ.